ये देखो अभी हम देख के आए हैं आइसक्रीम कैसे बनाते हैं भैया। और 1 महीना हो गया, पूरा 1 महीने के बाद आइसक्रीम की वीडियो बनाई है। पूरा 1 महीना हो गया, 5 आज 6 है पहले और हम 5 में आ गए थे। हाँ पहन लो ना बेटा। ये देखो ये अनार का पेड़ कितना सुंदर लग रहा है। इधर अनार, ये अमरूद, उधर भी अमरूद, एक अनार का पेड़ वो रहा। और यहाँ पे देखो ये बना रही थी आइसक्रीम और ये इधर निकाल रहे हैं मावा। रबड़ी बनाते हैं, मावा तो नहीं निकालते, बस उसका थोड़ा दूध को ना गाढ़ा सा बन हो जाता है, रबड़ी सी निकल जाती है इसमें। और एक ये इधर कर रहे थे जमाने के लिए तैयार। कस्टर्ड पाउडर भी डालते हैं और मिल्क पाउडर भी डालते हैं इसमें। और इन दूसरी साइड ये एक अंजन से चलता है कुछ, इसमें डब्बा है कि पता नहीं, इसमें जमा इसको ना इसको जैसे दूध बिलोते हैं, इसमें रबड़ी डाल के सारा मिक्स करके जो जो ये डालते हैं इसमें बनाते हैं आइसक्रीम को। इंजन से चलाते हैं, मशीन ही है ये भी कोई, उसके थ्रू से चलाते हैं जैसे। और उसमें से निकाल के फिर इन डब्बों में डालते हैं। देखो जैसे ये डाल रहे हैं बिलो करके। और फिर इसको जो इनके आइसक्रीम की ठेली होती है, डब्बे होते हैं, वहाँ पे लगाते हैं बर्फ़ डाल करके, जिससे कि इसमें जम जाता है। और काफ़ी टाइम लगता है इसमें करने में, सुबह से ही लग जाते हैं। ये यहाँ पे 7 बजे से स्टार्ट हो जाते हैं और 12-1 बजे तक इनका आइसक्रीम मतलब कि बनकर तैयार होती है, जमती है। ये छोटे छोटे जो स्टील के डब्बे इसमें रखे जाते हैं। देखो बर्फ़ फोड़ फोड़ कर डालते हैं इसमें, जिससे कि ठंडा रहता है वो। ये दिखा रहे थे भैया कि हम इनमें ऐसे डालते हैं ये। और अच्छी लगती हैं ये वाली आइसक्रीम, टेस्टी भी लगती हैं। पर वही बात है, हमें तो लगता है इतनी जल्दी तैयार हो गई, पर हर चीज़ को बनने में टाइम बहुत लगता है। वो सुबह से लग जाते हैं और इतना टाइम में बनकर ये तैयार होती है आइसक्रीम। 4 है यहाँ पे आइसक्रीम वाले। और देखो यहाँ पर है ये जो दादी सती का मंदिर है, और इधर महाराज जी का है, महाराज जी की समाधि है ये। और ये ना 1942 का है, मतलब कि 1942 की ये बना हुआ है ये समाधि स्थल है जो। और देख लो 1942 से कितना टाइम हो गया है, 2022 चल रहा है अब। और काफ़ी अच्छा है यहाँ पे। ये अमरूद है तो छोटे छोटे से अमरूद भी आ गए हैं इधर अमरूद पे। अब ये जो बरसात में आएंगे ना वो वाले अमरूद आ गए हैं। एक तो अभी ख़त्म हो गए थे और तो अब दोबारा से फिर आ गए। एक गन्ने के जूस की ठेली, एक गन्ने के जूस साथ में रहते हैं हमारे यहाँ पे, उन गन्ने के जूस के वो लगाते हैं ठेली। और देखो यहाँ पर तैयारी हो गई है लड्डू की भी, बेसन भूनना जा रहा है। और बहन भून रही थी यहाँ पे बेसन, और मम्मी ने वो कर दिया है घी की भी तैयार कर दिया है डब्बा। और हनु बोल रहा था मम्मा ये तो बहुत भारी है। हनु तो हर चीज़ काम करने की कोशिश करता है। और मम्मी इसको बोल रही थी कि अगर उठा लेगा तो सारा ही दे दूँगी मैं तुझे। ये 5 किलो का डब्बा था और जो हमारा था वो 3 किलो आता है, उसमें कर दिया था। फिर देखो ये हम ठंडा भी हो गया था बेसन, फिर हम बनाने शुरू कर दिए थे। यहाँ पे लड्डू पूरा मिक्स कर दिया था इसमें। और इसमें सूखा नारियल डाला, मखाने नहीं डाले थे मैंने इसमें। पहले बनाए थे उनमें तो डाले थे, लेकिन इसमें नहीं डाले थे। बस जल्दी जल्दी में सब ऐसे ही काम होते हैं। फिर मम्मी तो बोल भी रही थी कि रहने दे, डाल लेते हैं, मगर कोई बात नहीं चलो। और यहाँ पे मैं अच्छे से मम्मी भी करवा रही थी मिक्स, और मैं भी, क्योंकि हनु ना सो गया था इस टाइम पे। फिर मैं मम्मी को बोली कि मम्मी अब कर लेते हैं, नहीं तो फिर हनु रोएगा, फिर वो जिद करेगा कि मुझे भी करना है। हर काम उस बच्चे को करने होते हैं। जो भी कुछ काम करने में बैठोगी ना, मशीन चलाओ तो मशीन उसको चलानी है। और देखो मशीन भी मैंने यहाँ पे रखी हुई थी, मैं काम कर रही थी मशीन पे भी। फिर मैं ये लड्डू बनवाने लगी बीच में ही। फिर शाम के टाइम पापा ने निकाल लिया था दूध भी, फिर मावा भी निकालना था। वैसे तो कल भी निकाल लिया था, एक दिन पहले का भी था और एक दिन बाद। अब दोनों मिक्स करके ना फिर बर्फ़ी बनाएंगे। और ये हनु भी यहीं पे ही खड़ा था और बोला था मम्मा बहुत तेज़ आग हो रही है, चूल्हे में आग तेज़ हो रही थी। और देखो यहाँ पे अब जब बस दूध रख दिया है, मावा निकल जाएगा अब। और इस सारी चीज़ों में टाइम भी लगता ही है इनमें। यहाँ पे मैंने इसमें अच्छे से आग कर दिया, इसको चलाते भी रहूँगी। और देखो यहाँ पे ये नंदी को, उसको पोटी लगी हुई थी तो उसके लेके आए थे दवाई। और ये हनु ना गोलू को पानी ला के दे रहा था, क्योंकि गोलू स्कूल में से आई थी तो वो पूजा के पास ही थी मेडिकल पे ही। फिर वो बाद को शाम को आई थी और हनु बोला था दोलू कहाँ गई थी। और ये देखो नंदनी भी खेल में लगी है। और आज इसकी तबीयत ठीक नहीं थी, रोए जा रही थी ज़्यादा बस ये।
اور یہ بیٹھی بھی ہوتی ہے نا بیچاری، تو ہنو اس کو آتا ہے اور پیچھے کو ایسے دھکا دے دیتا ہے، یہ تو لٹاتا ہے، اس کو بیٹھنے نہیں دیتا، پر اس کو پتہ نہیں ہے، یہ ایک دم سے دھکا دے دیتا ہے، وہ گر جاتی ہے۔ اور یہ دیکھو یہاں پہ یہ پتیلی اور کڑھائی رکھی ہوئی تھی، چولہے پہ کام کرتے ہیں تو کالی ہو گئی تھی، پھر کالسی لگ جاتی ہے، تو ممی نے ان پہ لگا دیا ہے مٹی اور گوبر مکس کر کے، ممی نے لگائے تھے ان پہ، تو پہلے میں نے لگائے تھے، اب کی بار ممی نے لگایا۔ اور دیکھو ماوا بھی نکل گیا ہے ہمارا، بس تھوڑی سی دیر اور لگے گی اس میں نکالنے میں، پھر جو کل کا ہے وہ بھی میں اس میں ڈال دوں گی، کیونکہ وہ بھی اچھے سے پک جائے گا، بھن جائے گا اس کے ساتھ میں۔ اس کے بعد پھر اس میں چینی مکس کروں گی، اس میں اس کو نا اچھے سے مکس کر لوں گی ماوے کو۔ پہلے میں نے اس میں یہاں پہ نا آنگ بہت ہی دھیمی کر دی تھی، کیونکہ اس ٹائم پہ لگنے شروع ہو جاتا ہے ماوا، اور جب بھی ہم ماوا نکالتے ہیں کڑھائی بس ایسی ہونی چاہیے ہماری بالکل صاف، تبھی ماوا اچھا نکلتا ہے، لگے ہوئے بھی نا اسمیل ہو جاتی ہے، پھر جلنے کی آتی ہے تھوڑی سی، تو چلاتے رہنا پڑتا ہے اس کو، تبھی جا کے اچھا بنتا ہے ماوا بھی۔ اور یہاں پہ دیکھو پھر ممی کہنے لگی کہ چلو میں ڈالتی ہوں چینی، پھر یہاں پہ ممی نے ڈال دی ہے چینی، اور چینی ڈالی ہے یہ 1.5 کلو کے آس پاس چینی ڈالی تھی اس میں، اور ماوا بھی یہ 6-7 کلو کے آس پاس دودھ کا ماوا ہوگا۔ اب اس میں چینی گھل جائے گی، اس کو اچھے سے اب اس کو بس پکانا ہے، گٹائی کرنی ہے اس کو۔ یہ دیکھو اس میں چینی گھل گئی ہے کافی حد تک اب تو، اور چینی گھلنے کے بھی بعد پکانا ہوتا ہے اس کو، جتنے اچھے سے بس پکا لو، اور پھر نیچے بھی گھوٹنا ہوتا ہے، جتنے اچھے سے گٹائی ہوتی ہے تبھی جا کر اچھا بنتا ہے۔ اور یہاں پہ پھر یہ اس میں برفی کرنے کے بعد یہ یہاں پہ میں لگا رہی تھی گوشت سے بھی نا، یہاں پہ تھوڑی جگہ ہو جائے گی گوبر پاتنے کے لیے، کیونکہ پھر اکیلے بہن کو ہی کرنا پڑے گا سارا، پھر میں کہتی ہوں کہ چل تھوڑے سے غصے ہیں یہ میں ادھر رکھ دیتی ہوں سارے، پھر وہ کر لے گی، کرتی تو ویسا بھی ہے، پر اب گوبر اوبر کا تو ابھی تو میں ہی کر رہی تھی، پاتنے کا دیکھ غصے وغیرہ کا اب تو سارے اس کو ہی دیکھنا پڑے گا۔ اب تو ہم تو چلے بھائی، ہماری مائکے سے ہونے والی ہے بدائی، پہنچنے والے ہیں سسرال۔ اور یہ گوبر بس صبح کو ہی پات لیتے ہیں، کیونکہ اتنا زیادہ نہیں ہوتا۔ اور دیکھو یہاں پہ پھر یہ برفی، یہ بھی اس کی بھی اچھے سے گٹائی ہو گئی، تھوڑی دیر اس کو بہن نے چلا دیا تھا، پھر اتنا میں نے آ کے اس کو اس میں تھالی میں یہ ڈال دیا ہے، کیونکہ ایک جگہ بھی جب چلاتا رہتا ہے نا تو ہاتھ درد کرنے لگتا ہے، پھر بیچ بیچ میں نا ایسے بدل کے کر لیتے ہیں کام۔ اور یہاں پہ ممی بولی تھی کہ اس کو نا اچھے سے پھیلا دے، نہیں تو پھر یہ جم جائے گا، پھر صحیح نہیں پھیلے گا۔ اور یہاں پہ اس کو پھیلا کے اچھے سے تھالی میں اب رکھ دوں گی، اس کو اندر ہی رکھ دوں گی پنکھا بند کر کے، کیونکہ پنکھا چلا کے رکھتے نا تو پھر یہ تھوڑا سا ہو جاتا ہے، ڈھیلا سا رہتا ہے، جمتا نہیں ہے صحیح سے، تو پنکھا بند کر کے میں اس کو اندر رکھ دوں گی۔ اور ہنو نا اس کا جب پہلے بنائی تھی نوراتروں میں ہے، تو اب تو ہم نے اپنے لے جانے کے لیے بنائی تھی، اور جب ہنو کا منہ جل گیا تھا نا تو آج میں بولی تھی کہ ہنو برفی لے لے، تو وہ منع کر رہا تھا، آج اس نے نہیں لی تھی، بولا تھا مما یہ بہت نم ہے۔ اور دیکھو یہاں پہ پھر یہ جم گئی تھی، یہ کاٹنے لگ گئی تھی، اس میں اس کی ممی ہنو کی ماسی نے چاقو پھرا دیا تھا، چاقو تو پہلے پھرا دیا تھا، تھوڑی گرم تھی، اس کے بعد پھر بعد میں یہ اس میں سے تھالی میں سے نکال لی تھی، مطلب خالی کیا تھا، چاقو پہلے اس لیے گھما دیتے ہیں تاکہ پھر اچھے سے کٹ جائے یہ، اور سچ میں بہت ٹیسٹی لگتی ہے، اور ہنو کو بھی بڑی اچھی لگتی ہے برفی، اور ہنو کے پاپا کو بھی اور مجھے بھی، سب کو پسند آتی ہے، ویسے ایسا کوئی ہے نہیں جو کوئی برفی کھا کے دوبارہ نہ کھائے، سب کو ہی پسند آتی ہے۔ اور یہ بس ماوے اور چینی کی ہی بنی ہے، اس میں ہم نے کچھ نہیں ملایا، جس سے کہ ہم برت وغیرہ میں بھی کھا لے۔ اور دیکھو پھر ممی نے لا کے دیا تھا کٹور دان کہ یہ نا اس میں رکھ لے، اور ہنو خود سے ہی لگ گیا تھا لگانے میں، تو تب تک باہر ہی تھی اور ہنو خود رکھنے لگ گیا تھا، اور میں اس سے پوچھی تھی کہ ہنو کس لیے رکھ رہا ہے، تو بولا تھا مما مندر جائیں گے، لے کے مندر، تو اس کو پتہ ہے کہ مندر لے کے جانی ہے، اور یہ نا روس گیا تھا، اس نے یہ اس میں رکھ رہا تھا کٹور دان میں، تو یہ نا تھوڑا یہ چھوٹی تھالی کی خالی ہو گئی، پھر میں بولی کہ ہنو بس اور نہیں رکھتے، تو پھر رونے لگ گیا کہ نہیں ساری رکھنی ہے، ہمیں ساری رکھنی ہے، اور ممی اس کو بول رہی کہ بیٹا تھوڑی ہمارے لیے بھی چھوڑ دیں، اور تو یہ نا رونے لگ گیا تھا، پھر کہہ رہا تھا نہیں ساری لے جانی ہے ہمیں ہی ساری، اور یہ کہ ابھی دوسری تھالی میں سے بھی رکھ رہا تھا یہ، اور اس میں آ بھی نہیں رہی تھی، پھر بھی بولا تھا کہ اس میں رکھو، کہ اس کو پلٹو اور پھر دوبارہ سے رکھو،
फिर मम्मी ने दूसरा टिफिन ला के दिया, फिर हमने उसमें रखा। मैं कह रही हनु उसमें रख ले, तो फिर ये तो रोना शुरू कर दिया था, फिर मैंने नहीं रखी थी। और बर्फ़ी सच्ची में बहुत ही टेस्टी बनी थी। और आप सब भी बताना कैसा लगा आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, और चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। और देखो हन्नू की तो ऐसी मस्ती लग रही थी ना, कहता मम्मा और रखो। हन्नू को पूरा चलाया। मैं कहती हूँ हन्नू अपने पापा के लिए ले जा रहा है, कह रहे नहीं मंदिर ले जा रहे हैं। और ये देखो फिर अभी आ गया है घेवर भी, और ये रसगुल्ले भाई लेके आया था बालूशाही, और घेवर तो यहीं से ही मंगाया था। बल्कि पूजा बोल भी रही थी कि मैं पैक करा दूँगी जब तुम लोग जाओगे, फिर मैंने उसको मना कर दिया। मैं कहा नहीं हमारे पास बहुत सारा सामान हो जाएगा खाने का, हम नहीं लेके जा रहे। और फिर ये है बृहस्पति का व्लॉग, ये एक दिन पहले का था। और आज जाना है हमें ससुराल, मुझे बोले कि ससुराल जाना है। आज हो गई हमारी मायके से विदाई। और देखो दोपहर 11-10 साढ़े 10 का टाइम था ये, और आइसक्रीम वाले भी अपने काम में लगे हुए थे यहाँ पे। और मैं जाते टाइम ना हनु को बोला कि चलो हनु मंदिर में जय जय करके आते हैं। और ये ना मंदिर में अंदर नहीं जाने को तैयार हो रहा था, बोला मम्मा यहीं से करो, यहीं से, कि बाहर से ही जय जय करो। फिर इसको मैं बाहर से ही जय जय हाथ जोड़ के लेके आई हूँ। ये अंदर नहीं गया था, यहीं से कर रहा था। देखो भगवान जी जय हो, महाराज जी जय हो। मैं कहना जब हम आए हैं तो हाथ जोड़ के चलते हैं। कहाँ जाना है आपको? है पापा पास जाना है आज तो अनु को, पापा पास जाना है। चलो भाई पापा पास जाना है अनु को। चलो भाई चलते हैं, कितनी तेज धूप होगी है। आपके चाचू की बाइक पे रख दो। चलो चलो अनु, चाचू की बाइक पे रख दो। चलो तो ये देख लो, ये बैग नहीं लेने दे रहा। और बैग अभी सामान हम छोड़ के जा रहे हैं, अनु के मम्मा लाएंगे सामान। अनु के अच्छा चल मेरे साथ चला जा।